नाज़रीन, खबरों में आगे बढ़ने से कबल आप तमाम से दिली गुजारिश की जाती है कि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जरूर कर लें, ताकि हमारी हर लेटेस्ट वो ब्रेकिंग न्यूज आप तमाम को बराबर मिल सके। मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 11 मैयतों का यहाँ पर एहतमाम किया गया है और ये मैयतें मिलाकर आज 5,000 मैयतों का 5,031 मैयतों का आज एहतमाम किया गया है। खुशी इस बात की है कि अजीज़ साहब यहाँ बैठे हैं, उन्होंने अपने कब्रिस्तान में जिसके वो इंतज़ाम देखते हैं, उन्होंने तकरीबन 2,000 से ज़ायद मैयतों की वहाँ तदफीन की इजाज़त दी और आज तक दे रहे हैं। बड़ी खुशी की बात है कि अगर ऐसे कब्रिस्तानों में जहाँ पर फाजिल ज़मीन मौजूद है, अगर मुंतज़मीन और उलमा हज़रात जो भी वो मस्जिदों के इंतज़ामात को देखते हैं, उन्होंने भी ऐसे लावारिस और अनक्लेम्ड, ख़ास तौर से ये बात करता हूँ कि ऐसे मैयतें जो दवाखानों में छोड़ दी जाती हैं और जिसका कोई वारिस नहीं होता है, उसको दफन करने का अगर इंतज़ाम किया जा सकता है तो मैं समझता हूँ कि इसकी मिसाल सारे हिंदुस्तान में नहीं हो सकती। आज जो काम हम कर रहे हैं, इसमें तकरीबन 2 करोड़ का ख़र्चा आज तक आया है और मुझे उम्मीद है कि जितने भी मैयतें होंगी, मैं अपनी ज़िंदगी में उतनी मैयतों का और मुझे ये एहसास है कि मेरे बाद भी मेरी औलाद इस बात का एहतमाद करेगी कि वो इस काम को जारी रखेंगे। तो मैं चाहता हूँ कि ये काम जो आज हुआ है, इसकी मिसाल सारे हिंदुस्तान को जाए और इतने टेलीविज़न चैनल्स यहाँ मौजूद हैं, अगर इसके ज़रिए इस बात को सारे हिंदुस्तान में फैलाया जाए तो मुझे उम्मीद है कि जो काम मैं कर रहा हूँ, ऐसे कई ज़ाहिद अली खां और भी हिंदुस्तान में पैदा होंगे और इस काम के लिए वो तैयार हो सकेंगे। मुझे खुशी इस बात की है कि जब पहली नाश मुझे मिली थी, उस ज़माने में कमिश्नर पुलिस कृष्णा राव साहब थे और एक कांस्टेबल ने मुझे फ़ोन किया कि 4 मैयतें जलाने के लिए लाई गई हैं शमशान घाट को, उसमें 1 मैयत मुसलमान की है। तो मैंने उसी वक्त कृष्णा राव साहब, मैं उसका एहतमाम करूँगा। तो उस ज़माने से लेकर आज तक हर कमिश्नर पुलिस ने इस बात की कोशिश की है कि जहाँ पर भी लावारिस मैयत मिलती है उसकी इत्तला सियासत को दी जाती है और जाहिद हुसैन साहब हैं, उस्मान अल हाजरी हैं, ये जाकर वो नाशों को लेकर वो ये तदफीन का इंतज़ाम करते हैं। मुझे खुशी इस बात की है, ऐसे हमदर्द कौम हमारे में पैदा हो तो ये काम बहुत मुश्किल नहीं है, ये काम बहुत आसान है, पैसों का तो कोई सवाल नहीं है। आज ये खड़े रहकर भी ये अगर इस बात की कोशिश करें तो आज भी ये 2 करोड़ रुपए जमा होने में कोई देर नहीं लगती। तो ये काम अगर हिंदुस्तान भर में शुरू होता है तो मुझे खुशी होगी कि ये हैदराबाद से शुरू होने वाला काम आज सारे हिंदुस्तान में फैला है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब। हैदराबाद तक महदूद है या और डिस्ट्रिक्ट से भी? फिल वक्त हैदराबाद तक महदूद। हैदराबाद ही में देखो आप 1915 से लेकर है सो आज तक 5,031 मैयतों का इंतज़ाम हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि हिंदुस्तान भर में कितनी नाशें होंगी ऐसी। तो ऐसे काम होना चाहिए और मैं समझता हूँ कि ये पहला काम रियासत कर्नाटक में शुरू होने वाला है और वहाँ पर भी लोग इस बात के लिए तैयार हैं कि वो इसी तरह के इंतज़ाम करेंगे। तो मैं समझता हूँ कि ये काम सारे हिंदुस्तान में फैलेगा और बहुत अच्छी तरह फैलेगा। तो ये जो लावारिस मैयतें हैं उनको एक जगह मिल जाएगी, वरना ये हॉस्पिटल में सड़ी गली हालत में रहकर तब नाशें तबाह होने के बजाय एक अच्छा उनको मुकाम मिल जाता है, तो उससे बढ़कर कोई खुशी की बात नहीं हो सकती। शुक्रिया। मेरे लिए दुआ की,
میں ان کی حق میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ ایسے کئی زاہد علی خان پیدا فرما جو میرے ویسے کروڑوں پیدا ہو جائے. اے اللہ ان کی حیات میں اضافہ فرما, اے اللہ ان کی صحت میں اضافہ فرما, اے اللہ ہر برے وقت میں انہیں امت کے ساتھی ہیں. اللہ ان کے جتنا انہوں نے تعاون کیا ہے امت کے ساتھ اس کو قبول فرما, اور اس کا اجر ان کے خاندان کے ساتھ ساتھ امت مسلمہ کو بھی عطا فرما. اے اللہ جو انہوں نے کعبۃ اللہ میں دعائیں کی تھی اے اللہ کعبے میں, اے اللہ وہ امت کے لیے زیادہ تھی, ان دعاؤں کو بھی اے اللہ تو قبول فرما. اے اللہ پاک میری دعاؤں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل میں قبول فرما. سوال المرحوم ان کی مغفرت فرما. یہ جا رہے ہیں میرے مولا, اے اللہ ان سے گزارش ہے کہ جب یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کو دیدار ہو تو ہم سب کی طرف سے وہ سلام کہیں. اے اللہ پاک میرے دعاؤں کو قبول فرما. سبحان ربک رب العزت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ادارے سیاست کے تحت تقریباً 5031 سے زائد لاوارث مسلم میتوں کی تدفین کا انتظام عمل میں لایا گیا. میں گزارش کرتا ہوں کہ قبرستانوں کے ذمہ داران سے قبرستانوں میں ان میتوں کو تدفین سے روکا جا رہا ہے. ایسے بھائیوں کے لیے جن کا ہمارا کوئی بھی نہیں ہے, یہ لاوارث ہے, اس سے بیشتر جب سیاست ذمہ داری لیا اس سے ان میتوں کی, اس سے پہلے جلا دیا جاتا تھا ان مسلم میتوں کو. الحمدللہ ایک کار خیر شروع کیا گیا, یہ بہت اچھے پیمانے پہ چل رہا ہے. میتوں کی تدفین کے لیے اپنے پاس اگر جگہ ہے تو آپ بلا کسی رکاوٹ کے امت مسلمہ کو بھی میں گزارش کرتا ہوں, ہم بھی مرے تو آپ پتہ نہیں کہاں مرنے والے, ہمارا کوئی وارث رہیں گا نہیں رہیں گا یہ بھی نہیں معلوم ہے. اگر ہم فراغ دلی کا مظاہرہ کریں گے تو شاید ہماری میت کا کوئی وارث نہیں رہا, تو وہ لوگ جو بھائی ہماری انشاءاللہ اس تحریک سے ہم سب کی اگر ان کے دلوں میں ایک روشنی پیدا ہو جائے, ایک تڑپ پیدا ہو جائے, تو یہ لاوارث میتوں کی تدفین کے لیے جگہیں فراہم کی جا سکتی ہے. ایک اور میں گزارش کرتا ہوں, حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ 50 ایکڑ زمین آپ نے درگاہ حضرت بابا شرف الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے تحت آپ نے الاٹ کی, وہ ہے ہی 2365 ایکڑ میں سے دیے, تو آپ 50 ایکڑ زمین جو دیے نا وہ پہاڑی شریف کے پاس 10 ایکڑ زمین درگاہ یہ غیر جو لاوارث مسلم میتوں کی تدفین کے لیے عمل میں لائی جائے, اس کی اجازت دے دی جائے. یہ میرا مطالبہ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ایڈوانس ٹیکنالوجی کے ذریعے دور حاضر کی تمام ضرورتوں کو تحفظ فراہم کرتے ہیں اے ایم ٹیکنالوجی سیلز اینڈ سروس. اب کرے گی آپ کی تجارت, بزنس, اپارٹمنٹس, بلڈنگز, ہاؤسز, ہوٹلز مینجمنٹ یا ہاسپٹل کے علاوہ تمام سوسائٹیز, دکانات, مکانات کی سیفٹی اور سیکورٹی سسٹم نصب کرتے ہوئے اس کو سیکور بنایا جائے گا. اس کے علاوہ اے ایم ٹیکنالوجی سیلز اینڈ سروس سی سی ٹی وی کیمرہ کا انسٹالیشن اور اس کا مینٹیننس کے لیے ہم سے رابطہ پیدا کیجیے. مزید تفصیلات کے لیے مسٹر سید سمیر, جن کا فون نمبر ہے 8686362575. آپ ان سے مزید تفصیلات کے لیے رابطہ پیدا کر سکتے ہیں. تو یاد رکھیے اے ایم ٹیکنالوجی سیلز اینڈ سروسز حیدرآباد.